बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आंखों सुनते कानों, आपको मियां तनवीर अहमद का सलाम पहुँचे। डिजिटल कॉरिडोर में आपको खुश आमदीद कहते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, हम आपके लिए कहानियाँ, हिकायात और नज़में वगैरह लेकर आते रहते हैं। आज भी हम आपके लिए जो कहानी लेकर आए हैं वो बहुत ही शानदार और उम्दा कहानी है, जिसका उन्वान है तीन बहादुर। तो कहानी को शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि जिन्होंने हमारे चैनल डिजिटल कॉरिडोर को सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी वो हमारे चैनल डिजिटल कॉरिडोर को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस करें, ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो वक्त को ज़ाया किए बगैर हम अपनी कहानी को शुरू करते हैं, जिसका उन्वान है तीन बहादुर। हमारा गांव सिंध के एक दूर दराज मुकाम पर वाक़या था। एक तरफ रेतला मैदान तो दूसरी तरफ खेत और बरसाती नहर, और तीसरी तरफ शहर को जाने वाली सड़क थी, जहां तेज रफ्तार ट्रक और दूसरी गाड़ियां गुजरती थी। चौथी तरफ पहाड़ियां थीं, जहां बरसात के बाद ऐसी हरियाली हो जाती कि इलाका जन्नत का नमूना पेश करने लगता। हम गांव के बच्चे पढ़ाई से फारग होकर अपने मवेशी लेकर पहाड़ों पर चले जाते, जहां से हम शाम के वक्त वापस आ जाते। नसार, अरबाब और मैं हम जमात थे, तकरीबन एक जैसे कपड़े पहनते, और जब एक दूसरे के गले में हाथ डाले गांव की गलियों में दौड़ते तो नया आने वाला यही समझता कि हम तीनों एक ही घर में रहने वाले भाई हैं। हम तीनों पढ़ाई के बाद तेज धूप में अपने घर के बकरे बकरियां लेकर पहाड़ों की तरफ निकल जाते। तमाम बकरे बकरियां मिलकर एक बड़े रिवट का मंजर पेश करती। पहाड़ पर जाकर एक मखसूस जगह बकरियां छोड़ दी जाती, जो एक मखसूस वक्त के बाद घूम कर हमारे पास वापस आ जाती। खाने पीने, स्कूल का काम करने और आंख मचोली खेलने में हमारा वक्त अक्सर गुजर जाता था। हम रोज सोचते इलाके के सबसे ऊंचे पहाड़ की जानब चलकर नए नज़ारे देखें, लेकिन जब अंधेरे छाने लगता तो हम वापस आ जाते। स्कूल की छुट्टियों के दिन थे। एक रोज हम तीनों दोस्त अपने मवेशी लेकर सुबह सवेरे ही निकल खड़े हुए। पहाड़ी की जानब का रास्ता मानसून की बरसात के बाद दिलकश मंजर पेश कर रहा था। पहाड़ियां सब्जे से भर चुकी थीं। खुदरो, बेर, अमरूद और दीगर दरख्त फलों से लदे हुए थे। मवेशी भी खुशी खुशी घास फूस चलते हुए आगे बढ़ते चले गए। हम अपनी मंजिल पर पहुंच गए। नसार आज भी बहुत खुश था। वो रात ही अपनी वालदा से गोश्त में मसाला लगवा कर लाया था कि हम सीख पर भून कर खाएंगे। अरबाब और मैं भी अपने घर से कुछ खास चीज़ें बनवा कर लेकर आए थे। नसार ने हमारी मखसूस जगह से हटकर निस्बतन ऊंची जगह इंतखाब किया, जहां से हमारे मवेशी भी नीचे वादी में चलते नजर आते रहे और गांव की जानब भी निगाह पड़ती रही। हमने खाने पीने की तैयारियां शुरू की। खुशगपियां भी साथ साथ चलती रहीं। अरबाब सीखों पर गोश्त परोने लगा और मैं निसार पत्थरों का चूल्हा तैयार करने लगे। चूल्हे बनाने के बाद हमने इर्द गिर्द से लकड़ियां इकट्ठी की। दोपहर हो चुकी थी। दूर गांव की मस्जिद से मुअज्जिन साहब की अजान देने की आवाज़ सुनाई देने लगी। हम तीनों ने बाजमात नमाज अदा की और खाने बनाने की तैयारी के लिए चूल्हे में आग सुलगा दी। कुछ देर में खाना बन चुका था। हम तीनों दोस्त खाने पर बैठे ही थे कि गांव की जानब से शदीद फायरिंग की आवाज़ सुनाई दी, लेकिन हम सहम गए। मवेशी भी अपने कान खड़े करके यकजा होकर अपनी रोज की मखसूस जगह की जानब इकट्ठे होना शुरू हो गए। गांव की जानब से चीखों पुकार की आवाज़ें अभी आईं। हम हैरान थे क्या हुआ है और हमें क्या करना चाहिए। अचानक गांव की जानब से 6 नकाबपोश भागते हुए पहाड़ों की जानब आते दिखाई दिए। इनके पास असला भी नजर आ रहा था, जिसे वो वक्फे से इस्तेमाल कर रहे थे। इनके पीछे हमारे गांव के कुछ लोग भी लाठियां और डंडे उठाए शोर मचाते नजर आ रहे थे, लेकिन वो काफी दूर थे। हम सहम गए
کہ گاؤں میں ڈاکوؤں نے واردات کی ہے۔ ہم تینوں اونچی جگہ موجود تھے۔ ہم نے فوری طور پر آنے والے نقاب پوشوں کے اوپر بھاری پتھر پھینکنے شروع کر دیے۔ پہلے ہی حملے میں 2 نقاب پوش سر میں پتھر لگنے کی وجہ سے گر پڑے۔ بقیہ میں سے آدھے نقاب پوش نے ہماری طرف شدید فائرنگ شروع کر دی۔ گاؤں کی جانب سے آنے والے لوگوں پر بھی فائرنگ کرتے رہے۔ ارباب اور میں نسبتاً دور تھے، ان کی فائرنگ سے بچ نکلے، لیکن ہمارا تیسرا دوست گولی لگنے سے زخمی ہو گیا۔ نثار کا خون بہہ رہا تھا۔ ہم اسے سنبھالنے کو لپکے، لیکن وہ زخمی حالت میں بھی ڈاکوؤں پر پتھر پھینکنے کا اشارہ اور اصرار کرتا رہا۔ ہم تینوں کے لگنے والے پتھروں سے بقیہ حملہ آور بھی زخمی ہو گئے اور ہماری جانب سے راستہ چھوڑ کر دریا اور کھیتوں کی جانب دوڑ لگا دی۔ فائرنگ کی آواز سے ارد گرد کے قریبی گاؤں کے لوگ بھی ہمارے گاؤں کی جانب پہنچ چکے تھے۔ جلد ہی حملہ آور پکڑے گئے، جو بعد میں اشتہاری ڈاکو ثابت ہوئے۔ ان سب کے سر ہمارے مارے گئے پتھروں سے پھٹے ہوئے تھے۔ نثار زیادہ خون بہہ جانے کی وجہ سے بے ہوش ہو چکا تھا، جس کو شہر کے ہسپتال لے کر جانے کے انتظامات کیے ہی جا رہے تھے، مگر اس نے ہمارے بازوؤں میں دم توڑ دیا تھا۔ ان ڈاکوؤں نے طویل عرصے سے علاقے کے لوگوں کا جینا حرام کیا ہوا تھا۔ ان کی گرفتاری پر انعام مقرر تھا، جو حکومت نے ہم تینوں کو دیا۔ ہم نے وہ انعام نثار کے گھر والوں کو دے دیا۔ عدالت کے حکم پر ڈاکوؤں کو پھانسی اور عمر قید کی سزا دی گئی۔ ہمارے گاؤں کے اسکول کا نام تبدیل کر کے نثار گورنمنٹ پبلک ہائی اسکول رکھ دیا گیا۔ ہمارے گاؤں کے اسکول کا نام تبدیل کر کے نثار گورنمنٹ پبلک ہائی اسکول رکھ دیا گیا۔ سال ہر سال گزرنے کے بعد آج بھی نثار کی تصویر اسکول کے مرکزی دروازے کے سامنے دیوار پر آویزاں ہے۔ ارباب اپنے گھر والوں کے ساتھ بیرون ملک چلا گیا۔ میں یہ واقعہ زندگی بھر نہیں بول سکتا۔ تو دوستو، کہانی کا منظر آپ سمجھ چکے ہیں۔ بہادری ہمیشہ بہادری ہوتی ہے۔ کبھی بھی مشکل وقت میں اپنے آپ کو ہار نہ مانیں، کیونکہ زندگی کا اصول ہے جو وقت سے پہلے ہار مان جاتے ہیں وہ ہمیشہ ہار جاتے ہیں۔ اپنی زندگی میں آخری مرحلے تک لڑیں، چاہے آپ کی جان ہی کیوں نہ چلی جائے۔ ہو سکتا ہے وہ لمحہ آپ کے لیے زندگی کا وہ لمحہ ہو جس میں آپ بچ سکتے ہوں۔ جس طرح کہ آپ نے دیکھا اس کہانی میں کہ زندگی میں تینوں دوست تھے، ایک پچھڑ گیا، 2 ساتھ رہ گئے، لیکن تینوں بہادر تھے۔ ایک پہاڑ پر اکٹھے رہ کر کھانے پینے کا سامان لے کر گئے تھے، مگر ان کی زندگی میں وہ کھانا نصیب نہیں تھا۔ کچھ کھایا تھا اور باقی فائرنگ کی وجہ سے انہوں نے وہ پتھر پھینکنا شروع کر دیے ڈاکوؤں پر۔ ہار نہیں مانی، لیکن جو ان کا دوست تھا وہ زخمی تھا، اس کو گولی لگی ہوئی تھی، لیکن وہ پھر بھی اصرار کرتا رہا۔ ان کو کہتا رہا کہ پتھر مارو تاکہ چور پکڑے جائیں، ڈاکو پکڑے جائیں، اور ان کی وجہ سے دوسرے لوگ سکون میں آ جائیں۔ تو دوستو، اس کا مقصد یہی ہے کہ کبھی بھی ہار نہ مانیں، بے شک آپ کی جان ہی کیوں نہ چلی جائے۔ یہ زندگی کا وہ حصہ ہے جو کبھی لوٹ کر نہیں آتا۔ تو دوستو، اپنے آپ کو ہمیشہ مشکل وقت کے لیے تیار رکھیں اور کبھی بھی ہار نہ مانیں مشکل وقت آنے پر۔ اگر آپ کے دوست ہیں، محلے میں ہیں، اگر آپ کسی اور جگہ پر موجود ہیں جو آپ کا کچھ بھی نہیں ہے، آپ کا کسی سے کوئی تعلق بھی نہیں ہے، اگر کوئی جھگڑا ہوتا ہے، دشمن ہیں، ٹھیک ہے، چور ہیں، تو کبھی بھی ہار نہ مانیں، ان کا بہادری سے مقابلہ کریں۔ تو اسی کے ساتھ اپنے دوست تنویر احمد کو اجازت دیجیے، اور جاتے جاتے آپ دوستوں سے درخواست ہے کہ جنہوں نے ہمارے چینل ڈیجیٹل کوریڈور کو سبسکرائب نہیں کیا، برائے مہربانی وہ ہمارے چینل ڈیجیٹل کوریڈور کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اللہ حافظ۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔